Assalamu alaikum dear students. Today we will start new chapter number 9. At page number 81, the name of the chapter is The Living Organisms and Their Surroundings. जानदार और उनका जो इर्द गिर्द है उनके जो सराउंडिंग्स है उनके बारे में कशिर पे वनो जू जज बेग तुहद उंदपुक। इसमें हम पढ़ेंगे डेजर्ट, हैबिटेट, एडॉप्टेशन, ग्रासलैंड, स्टिमुलाई, एक्सक्रीशन और रिप्रोडक्शन। डेजर्ट में जो कौन से ऑर्गेनिज्म रहते हैं, हैबिटेट क्या है उनका, उनकी एडॉप्टेशन कैसी है, ग्रासलैंड कैसा है, ग्रासलैंड कुछ घास के मैदान पड़ेंगे, स्टिमुलाई उनका जो रेस्पॉन्स होता है एक्सटर्नल स्टिमुलाई से कैसा होता है, एक्सक्रीशन वो खारिज कैसे करते हैं अपनी जो एक्सक्रीटा है उनका, और रिप्रोडक्शन यंग वंस वो कैसे प्रोड्यूस करते हैं। लेट अस रिकलेक्ट योर ideas and remember the object during a picnic or a trip you have seen। बच्चों, इसमें हम ये कह सकते हैं कि हम वो चीज़ें याद करें जो हमने जब हम पिकनिक पे गए थे वहाँ देखी। You might have come across a river or a pond, a forest or a mountain। आपने तालाब देखा होगा, दरिया देखे होंगे, जंगल देखे होंगे, पहाड़ देखे होंगे। You might have seen many trees on the mountains, pines and deodars। आपने बहुत सारे दरख्त देखे होंगे पहाड़ों पे, मसलन पाइन्स देखी होंगी, deodars देखे होंगे। वेरी डिफरेंट फ्राम द वंस नियर होम ऑन द प्लेन्स, जो कि बहुत मुख्तलिफ होते हैं उन पेड़ों से जो हमारे इर्द गिर्द होते हैं। यू माइट हैव कम अक्रॉस ए रिवर और ए पॉन्ड एंड सीन मनी ऑब्जेक्ट्स एनिमल्स क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम योर लोकेलिटी। अपने पिकनिक के दौरान आपने कुछ दरिया देखे होंगे, पॉन्ड्स देखे होंगे, बहुत सारे चीज़ें देखी होंगी, एनिमल्स देखे होंगे जो कि बहुत मुख्तलिफ है उन चीज़ों से, उन मतलब पॉन्ड, रिवर, एनिमल ऑब्जेक्टों से जो आपकी लोकेलिटी में होते हैं। एंड यू वुड बी वंडर स्ट्रक ऑन सीइंग डिफरेंट प्लेसेस। आपने बहुत हैरानी महसूस की होगी जब आपने कुछ सर्द जगह देखी, एंड सम हॉट प्लेसेस और कुछ गर्म जगह, एंड एनिमल्स एंड प्लांट्स ऑफ वेरियस काइंड्स। और आपने जो मतलब प्लांट्स और एनिमल्स वो भी मुख्तलिफ किस्म के देखे। You would be surprised to note that every part of earth has one or other type of organisms। आप ये सोचकर हैरान होंगे कि ये जो हमारी अर्थ है इसमें बहुत सारे हिस्से हैं और इन मुख्तलिफ हिस्सों में बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं। ऑर्गेनिज्म मीन्स जानदार। You will find living creatures even in the cupboards of your home and learn the tiny living organs are even found in the openings of volcanoes and coldest Arctic regions of the earth। आपने घर की अपनी अलमारी में भी कीड़े देखे होंगे, वहाँ भी ऑर्गेनिज्म देखे होंगे, होते हैं ना बच्चों। एंड learn the tiny living organisms are found even in the openings of volcanoes। अगर कोई इस अर्थ पे कहीं पे भी कोई गर्म जगह है वहाँ पे भी ऑर्गेनिज्म होते हैं, चाहे अगर कोई कोल्ड रीजन है जैसे कि आर्कटिक रीजन है हमारी अर्थ का, कोई मतलब बर्फ़ से ढकी हुई ढका हुआ पार्ट है वहाँ पे भी लिविंग ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं। सो यू कंक्लूड दैट लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑफ वन लोकेलिटी आर एंटायरली डिफरेंट फ्रॉम अदर लोकेलिटी। तो हम इस नतीजे में पहुँचते हैं ये सब पढ़ के कि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि एक जगह रहते हैं वो दूसरी जगह के ऑर्गेनिज्म से बहुत मुख्तलिफ होते हैं। व्हाट अबाउट द सराउंडिंग्स इन दीज डिफरेंट रीजन्स।
یہ جو مختلف مقامات ہم نے دیکھے ڈیورنگ آور پکنک ٹرپ، ان کی سراؤنڈنگس کے بارے میں ہم کیا جانتے ہیں؟ وائر دے دا سیم، کیا وہ سیم تھی؟ ان کی جو سراؤنڈنگس تھی، جیسے کہ ماؤنٹینز پہ جو ٹریز تھے، اینیملز تھے، ان کی سراؤنڈنگس سیم تھی بنسبت کہ جو پلینز پہ آرگنزم تھے ان کی سراؤنڈنگس اور مطلب ایٹسٹرا ایٹماسفیئر سیم تھا کہ نہیں؟ اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم یہاں تک پڑھیں گے، اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ آپ یہ بک اپنے ہاتھ میں رکھ کے سامنے یہ ویڈیو دیکھیں گے اور بار بار سنیں گے کہ جب تک آپ کو کلیئر نہ ہو. ٹھیک ہے بچوں؟ تو پھر جو پنن کتاب گوبر اس پڑھ آج چیپٹر نمبر 9 یتھ زن ناو چھُ The Living Organism and Their Surroundings. زوٗ تہٕ بیٚیہِ تِہُنٛد اوٚنٛد پوٚک. اَتھ منٛز پٔر أسۍ ڈیزٲرٹ، ہیبِٹیٹ پوٚر، ایڈیپٹیشن پوٚر، گریس لینڈ پڑھو، سٹملائی پڑھو، ایکسکریشن پڑھو، ریپروڈکشن پڑھو. مےٚ ووٚن اگر أسۍ تُہۍ مطلب زٕ آسیو پِکنِکس منٛز گٔمٕتۍ یا کُنہِ ٹرپس پٮ۪ٹھ گٔژھِو، تۄہہِ آسنو مختلف قٕسمٕکۍ دٔریاو، تالاب، فارسٹ تہٕ ماوٹین وٕچھمٕتۍ. You might have seen many trees on the mountains, pines and deodars. دَپان تۄہہِ آسیو وٕچھمُت وَتہِ پہاڑن پٮ۪ٹھ مختلف قٕسمٕکۍ کُلۍ، مطلب یارِ چھِ، دیودار چھِ، یِم واریاہ مختلف چھِ تِمو کُلیو نِش یِم أسۍ مٲدانن منٛز وٕچھان چھِ. You might have come across a river or a pond and seen many objects, animals quite different from your locality. اَسہِ وٕچھ اَتہِ پِکنِکس دوران کینٛہہ اوبجیکٹس، پانڈ وٕچھ، دٔریاو وٕچھ، تالاب وٕچھ، اینِملز وٕچھ یِم واریاہ مختلف ٲسۍ سانہِ لوکیلٹی نِش. اینڈ یوٗ وُڈ بی وَنڈر سٹرک آن سیٖنگ ڈِفرنٹ پلیسز سم کولڈ. وَتہِ وٕچھو کینٛہہ جایہِ تۄہہِ سرد، کینٛہہ جایہِ وٕچھو گرم، یِمن پٮ۪ٹھ مختلف قٕسمٕکۍ پٕلانٹ تہٕ اینِمل ٲسۍ. تہٕ یہِ گٔژھِو تُہۍ یہِ بوٗزِتھ حٲران کہِ سٲنۍ یۄس بُترٲژ چھِ یَتھ پٮ۪ٹھ چھِ مختلف ٹایپٕکۍ مطلب آسان زُو زٲژ. You will find living creatures even in the cupboards of your home. Living creatures ہٮ۪کو أسۍ لٔبِتھ گرِ المارِ منٛز تہِ. ریٚیہِ چھِ آسان، کیوٚم چھِ آسان، زرٕل چھِ آسان. And learn the tiny living organisms are found even in the openings of balconies and the coldest Arctic regions of the earth. تہٕ یِمن جایَن تہِ ہٮ۪کو أسۍ مطلب لِونگ آرگنزم چھِ آسان اِوٕن کَتہِ گرم، اگر کُنہِ جایہِ ٹیمپریچر تیز آسہِ، خطرناک آسہِ، تَتھَس تہِ آسہِ اینڈ کولڈ ایرکٹِک ریجنز آف دِ أرتھ. اگر کُنہِ جایہِ ٹھنڈی تہِ آسہِ خطرناک، تَتہِ تہِ چھُ آسان یہِ لِونگ آرگنزم موٗجوٗد. اَمہِ طرفہٕ تُل اَسہِ فِکرِ کہِ لِونگ آرگنزم آف اَکہِ لوکیلٹی ہسا چھِ، اگر أکِس لوکیلٹی منٛز کینٛہہ لِونگ آرگنزم آسان چھِ، یِم چھِ ٹوٹلی ڈِفرنٹ آسان بیٚیہِ لوکیلٹی نِش. What about the surroundings in these different regions? دَپان تُہۍ ؤنِو سا یِم سراوڈِنگس مُتعلِق کیٛاہ وٕچھو تُہۍ وٕچھو یِمن مختلف سراوڈِنگ یِم کُلۍ کٔٹۍ ٲسۍ یا لِونگ آرگنزم یِہنٛز سراوڈِنگ کِژھ آسہٕ، تِم آسہٕ سیم سارنٕے جایَن یا مختلف آسان. تہٕ اوٚتام پوٚر اَسہِ گوٚبُر یہِ کہِ آو بہٕ یوٚتام پوٚر اَسہِ تَتھ تھاو بہٕ نِشان یہِ کہِ یوٚتام پوٚر اَسہِ. تہٕ اوٚتام کٔرِو تُہۍ ریٖڈِنٛگ گوٚبرو. ییٚلہِ تُہۍ ریٖڈِنٛگ کٔرِو اوٚتام، اگر تۄہہِ مُشکلات گژھِ تہٕ مےٚ ؤنۍزیو گوٚبُر. بیٚیہِ تہِ کَرٕ بہٕ پَرناو بیٚیہِ خٲلی اَمہِ یِتھ پٲٹھۍ تہِ غرض کہِ تۄہہِ وۄتھِو یہِ سورُے پَرا. The living organisms and their surroundings: desert, habitat, adaptation, grassland, stimuli, excretion, reproduction. Let us recollect your ideas and remember the objects during a picnic or a trip you have seen. You might have come across a river or a pond, a forest or a mountain. You might have seen many trees on the mountains, pines and deodars, very different from the ones near your home on the plains. You might have come across a river or a pond and seen many objects, animals quite different from your locality. And you would be wonder-struck on seeing the different places, some cold places and some hot places, and animals and plants of various kinds. You would be surprised to note that every part of the earth has one or other type of organism.
You will find living creatures even in the cupboards of your home and learn that the tiny living organisms are found even in the openings of volcanoes and the coldest Arctic regions of the earth. So we conclude that living organisms of one locality are entirely different from the other locality. What about the surroundings in these different regions? Were they the same? क्या वो सेम थी? तो गोब्रो उतना पढ़े आज तो रटो बुक अथस मज गर तो यह वीडियो वुचन बार बार तो यह हेचुन मे क्या वोन ओत्तान मे क्या वोन सरन क्या वोन तो अत रीडिंग करें तो बाकी पढ़ो अत पे पगह तो ओत्तान मे होप तुम गस ओत्तान याद यह तुम पढ़ो तो पको ब्रोट ब्रोट पे ठीक ओके।